अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मुनीम खान एस्ट्रोपॉमिस्ट आपकी खिदमत में हाजिर है। आपके सवालों के जवाब इल्मुल आदात की नज के नज़र से हम पेश कर रहे हैं। बहुत सारे लोग जो हैं वो सवाल करते हैं मुझे व्हाट्सएप पे। जिन बहन भाइयों ने मुझसे सवाल करना है, मेरे स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर आपके हाजिर है। आप मुझे व्हाट्सएप के ज़रिए आप सवाल करें, मैं इंशाअल्लाह ताला अपने प्रोग्राम में या आपको अपनी वॉइस मैसेज में के ज़रिए आपको व्हाट्सएप से आपको जवाब दूंगा। सही नाजरीन, ये टोटल कुरान है, अल्लाह ताला के सिफाती नाम है। बस एक तरीक़ेकार है जिस तरह हम नमाज पढ़ते हैं। फजर की 2 फ़र्ज़ हैं, ज़ोहर के 4 हैं, जिस तरह तरतीब है इसी तरह ये एक तरतीब है। अल्लाह के सिफाती नाम है, अल्लाह के सिफाती नामों से अल्लाह को पुकारे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं आपकी शाह के करीब हूँ। नाजरीन, उन लोगों के लिए या जो हमारी बहनें उम्मीद से हैं, वो चाहती हैं कि हमारे यहाँ नूरीना औलाद पैदा हो, उनको चाहिए या मुसव्वरो, लफ्ज है या मुसव्वरो, इसकी तादाद जो है 336 मरतबा है। अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ है। ये पढ़कर किसी फल पर दम करें और वो फल खा जाएं। अगर फल सेब हो तो सबसे बेहतर है। आप जब उम्मीद से होती हैं, आपको पता चलता है, तो आप उसी दिन से शुरू कर दें। या मुसव्वरो 336 मरतबा, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ 336 मरतबा पढ़कर सेब लीजिएगा और उस पर दम कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपकी औलाद बहुत खूबसूरत पैदा होगी, बहुत ही हसीन पैदा होगी और बहुत ही, जो किसी से कहते हैं ना, ताबेदार, वो पैदा होगी। सही अल्लाह आप लोगों को कामयाब करे। सही इसी तरह एक और साहब हैं, वो कहते हैं जी मैं बहुत अपनी जवानी में जो था गलत कारी करता रहा, बदकार कार करता रहा, तो मैं अल्लाह से अपने मगफरत की कह लें या अपने गुनाहों की माफ़ी चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँ? आपने 1281 मरतबा 1281 मरतबा या गफ़ारो पढ़ना है। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ आपने ये पढ़ना है। तादाद में कमी बेशी नहीं होनी चाहिए, टाइम थोड़ा लगेगा, मगर इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको कामयाब करेंगे। सही या गफ़ारो या गफ़ारो या गफ़ारो या गफ़ारो, ये आपने पढ़ना है। 24 घंटे में 1 मरतबा पढ़ना है आपने। और बच्चों में जो है ना, आपने कोई मिठाई तकसीम करनी है, पीर वाले दिन कर दें या किसी जुमेरात को कर दें, जुम्मे को कर दें या अतवार को कर दें, कोई भी चीज़ जो है ना इस तरह कर दें। कुछ लोगों ने हमसे सवाल किया है कि मैं मजलूम हूँ, दुश्मन बहुत कवी है, मैं गरीब आदमी हूँ, मेरा कोई सुनने वाला नहीं है, ना मेरा आगे है ना पीछे है, लोग जो है ना वो मेरी जायदाद पर कब्जा करते हैं, मुझे परेशान करते हैं, तो मुझे हल कोई बताया जाए। इसके लिए 306 मरतबा या कहारो या कहारो या कहारो या कहारो आपने पढ़ना है। अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ। तादाद में कमी बेशी नहीं होनी चाहिए। अगर कमी बेशी होगी तो आपका अमल पूरा नहीं होगा। जिस तरह हम कोई चीज़ लेते हैं, तकड़ी पे जो है वो एक तरफ 1 किलो और दूसरी तरफ 1 किलो ना हो तो वज़न बराबर नहीं होता। इसी तरह इनकी तादाद है। अगर वज़न से रखेंगे, हम तादाद से पढ़ेंगे, तो अल्लाह ताला जो है ना हमारी मुश्किलें आसान फरमाएगा। सही आदमी की ख्वाहिश होती है कि अल्लाह ताला जो है ना मेरे जो है ना सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ करे, मुझे बख्श दे। कोई गलती हो जाए जाने अनजाने में, कोई दिल उदास हो जाए या किसी का दिल परेशान कर दिया है, कोई सख्त अल्फाज बोल दिए, तो मैं क्या करूं उसे उसके लिए। ये लफ्ज जो है ना, ये रिस्क भी देता है, दौलत भी बेचता है, कारोबार को वसी करता है,
دائرہ احباب میں محبت پیدا کرتا ہے، اور بے حساب عنایات اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں۔ چھوٹا سا لفظ ہے یا وہابو، تعداد اس کی کچھ بھی نہیں ہے، تعداد اس کی صرف 14 مرتبہ ہے۔ یا وہابو یا وہابو یا وہابو یا وہابو۔ اگر آپ میں ہمت ہے تو آپ اس کی 14 تسبیحیں بھی کر سکتے ہیں۔ 14 تسبیحیں اول آخر درود شریف کے ساتھ آپ کر سکتے ہیں ایسے ہی۔ انشاءاللہ تعالی آپ کا اللہ تعالی غیب سے رزق فرمائیں گے، غیب سے دولت فرمائیں گے، اور ہر چیز ایسے کھلی ہوگی جیسے مکھن سے بال نکلتا ہے ایسے ہی۔ اسی طرح اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے مجھ سے سوال کیا ہے، وہ پوچھ رہے ہیں کہ کام بن بن کے بگڑ رہا ہے، بہت پریشانی ہوتی ہے، ہر چیز پہ رکاوٹ ہے، گھر میں اداسی رہتی ہے، جیسے کوئی ویران جگہ ہو، بچے ایک دوسرے کو بلاتے نہیں ہیں، بڑے چھوٹے ایک دوسرے کو بلاتے نہیں ہیں، بہن بھائیوں میں آپس میں پیار نہیں ہے، دفتر میں کوئی سنتا نہیں ہے، فیکٹری پہ کوئی سنتا نہیں ہے، ملازمین جو ہیں وہ سر چڑھ کے بولتے ہیں، دوست احباب منہ نہیں لگاتے، ہر طرف پیسہ آتا ہے رکتا نہیں ہے، بچوں کے رشتے بھی نہیں ہوتے، بچیوں کے رشتے بھی نہیں ہوتے، صحت خراب رہتی ہے، ٹینشن رہتی ہے، رات کو نیند بھی نہیں آتی۔ ان جیسے لوگوں کے لیے ایک وظیفہ بتاتا ہوں آپ کو۔ آپ نے سورہ مزمل 7 مرتبہ پڑھنی ہے، مگر اس کی پابندی کچھ چھوٹی سی ہے۔ آپ نے اول آخر 7 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور ہر 7 ہی مرتبہ آپ نے سورہ مزمل پڑھنا ہے۔ آپ نے صبح فجر کے بعد پڑھنی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے رات کو عشاء کے بعد بھی 7 مرتبہ پڑھنی ہے سورہ مزمل، اور 7 مرتبہ درود شریف، اور 7 مرتبہ بعد میں درود شریف۔ اول آخر 7 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، اور 7 مرتبہ سورہ مزمل پڑھنی ہے۔ اس کو کنٹینیوز آپ نے 41 دن کرنے ہیں، کنٹینیوز 41، ناکہ نہیں ڈالنا آپ نے۔ آپ دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ بند دروازے کیسے کھولتا ہے، بچے اور بچیوں کے کیسے رشتے آتے ہیں، وہاں سے آپ کو جواب ملے گا جہاں سے آپ کو امید نہیں ہوتی۔ ہر چیز کے لیے ایک ٹائم ہوتا ہے، اس کو ٹائم کے حساب سے کریں۔ پابندی اس کی صرف یہی ہے کہ صبح اور رات کو عشاء کے بعد، اور جب آپ نے عشاء کے بعد رات کو پڑھ لینا ہے ناظرین، تو اس کو آپ نے وہیں پر ہی جہاں آپ نے پڑھا ہے آپ نے وہیں پر سو جانا ہے۔ اگر آپ مثال کے طور پر زمین پر بیٹھے ہیں، زمین پر بیٹھ کے بھی آپ پڑھا ہے، تو آپ بیڈ پر جانا چاہتے ہیں تو آپ اسی وقت بیڈ پر جا کے سو سکتے ہیں۔ اس میں کوئی اس طرح کا نہیں ہے، اور صرف آپ نے اپنے بچوں کو مٹھائی تقسیم کرنی۔ ناظرین، کچھ بھی آپ کے نے بات کرنی ہو، سوال کرنا ہو، آپ ہمیں اس نمبر پر واٹس ایپ کر سکتے ہیں، سوال کیجئے، میں آپ کو انشاءاللہ جواب دوں گا۔ اسی کے ساتھ منیم خان ایسٹرو پامسٹ کو اجازت دیجیے، اگلے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔